अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से हैं और अल्लाह ताला आप सब को खैर खैरियत से रखे और 100% अपनी ही पनाह में रखे। अल्लाह ताला की पनाह सबसे ज़्यादा मजबूत है। जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं वो आपके सामने हैं। कल ही फेसबुक के ऊपर एक ख़बर मेरे सामने आई जो एक गरीब और क्या उसको बोलते हैं, जिसको बोलते हैं साईं लोग या दरवेश आदमी कह सकते हैं। अवाम इतनी बेहिस हो गई है, गरीब अवाम के गुर्दे निकालने शुरू कर दिए। आप देखें, आपने वो फेसबुक में शायद वीडियो देखी होगी। ये अच्छा नहीं है और सरेआम गरीब औरतें अपनी इज्जतें गुर्बत की वजह से नीलाम कर रही है। क्या गरीब भी क्या है? अल्लाह जी, अल्लाह पाकिस्तान के ऊपर रहम करे और इस अवाम को अल्लाह ताला की पहचान करने की हिम्मत तौफीक दे। क्या गुर्बत भी ख़त्म करने पर कानून बनेंगे पाकिस्तान में? बकाया तो और कानून बनते हैं, गुर्बत पर भी बनेंगे। जब गुर्बत ख़त्म करने के लिए कानून बन गए तो अल्हम्दुलिल्लाह सब ही अच्छा हो जाएगा। बंजर ज़मीन आबाद करने का ऐलान कर दिया जाए हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, और जो भी मुखालफत करता है वो 100% नहीं चाहता कि पाकिस्तान खुशहाल हो और पाकिस्तान की अवाम गुर्बत से आज़ाद हो। खुशहाल पाकिस्तान करने के लिए कानून में तरमीम करें और नए कानून बनाई जाएं खुशहाल अवाम करने के लिए। महंगाई कंट्रोल करने के लिए पैदावार ज़्यादा करनी होगी। हुकूमत अवाम की मदद से खुशहाल है और अवाम हुकूमत की मदद से खुशहाल। अगर ये दोनों एक दूसरे की मदद ना करें तो दोनों ही गुर्बत की दलदल में मज़ीद धंसते चले जाएंगे। आप देख लें इस वक्त पाकिस्तान का क्या हाल है और क्या नहीं। कोशिश करने से अल्लाह ताला कामयाब कर देता है। वो आदमी एक बार नाकाम होएगा, 2 बार होएगा, 3 बार होएगा, 4 बार होएगा, कितनी बार नाकाम होएगा? हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि अपना मसला जो मसाइल है 100% लाइव चला दे। अवाम को भी तो पता चले ना, जो ये भेड़ बकरियों की तरह है और जो चाहती ही नहीं कि अवाम खुशहाल हो। आप जिससे मर्जी पूछ लें, जिससे भी पूछ लें, वो ये ही बोलेगा कि मैं खुशहाल हो जाऊं। अपना फ़ायदा करने के लिए दूसरे का 100% अवाम और हुक्मरान के दायरे
نقصان کر رہے ہیں۔ کوشش کرنے سے سب کچھ مل جاتا ہے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال، ابھی میرا اوپر آنے کو دل نہیں تھا پہاڑ کے اوپر، میں پھر بھی کوشش کی اور آیا۔ سوچو رستے میں اتنی گرمی لگی کہ ابھی یہ آپ چاروں طرف برف دیکھ رہے ہیں، اور اس کا ٹھنڈ کا ٹمپریچر بھی آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے۔ اوپر آ کر یہ سوچو میں نے دونوں جیکٹیں اتار دی، ایک تو یہ پڑی ہے اور دوسری یہ دیکھ لیں۔ ابھی آپ سے گزارش ہے، آپ کوشش کریں، حکومت پاکستان اگر کوشش کرے گی تو عوام خوشحال ہو جائے گی، اور 100% خوشحال ہوئے گی۔ کوئی اتنی بڑی سائنس نہیں ہے، کوئی اتنی بڑی سائنس نہیں ہے، کوئی اتنا بڑا عمل نہیں ہے جو ناممکن ہے۔ جیسے زمین کو سورج کی جگہ پر لے کر جانا اور سورج کو اس جگہ پر لے کے آنا، جیسے یہ ناممکن ہے، ویسے ہی پاکستان کی خوشحالی اس وقت ان کے آگے ناممکن ہو رہی ہے۔ ان کو چاہیے اپنی کوشش کریں کہ پاکستان خوشحال ہو جائے۔ پاکستان خوشحال ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے اور ہو سکتا ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، شاید آپ کو نظر آئے کہ برف باری تھوڑی سی پہلے سے تیز ہو گئی ہے، لیکن اتنی بھی تیز نہیں ہوئی کہ جو نمایاں کیمرے میں نظر آئے۔ ابھی میرے کو بھی سردی لگنی شروع ہو گئی ہے، تقریباً 15 منٹ ہو گئے ہیں کپڑے تارے ہوئے میرے کو، یہ دوسرے کپڑے اس کو خشک کرنے، کیونکہ اندر پسینہ آ گیا۔ اوکے، میں ابھی اس کو سٹاپ کرتا ہوں، اور آج تھوڑی سی کوشش کروں گا، آج بھی تھوڑا سا لمبا کروں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی کپڑے وغیرہ تو جیکٹ جو میں نے اتاری وہ میں نے ڈال لی ہے۔ ابھی سوچا ہے کہ اس کو ادھر ہی بند کروں اور فیس بک کے اوپر تھوڑا سا لائیو آ جاؤں۔ اوکے، اللہ حافظ۔ دعاؤں کی گزارش، ذوالقرنین حیدر۔ تھوڑا سا زوم کروں تو زوم کرنے سے برف نظر آ رہی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔